Assalamu alaikum. Okay, from today we will start the central nervous system in medicine. ठीक है, सेंट्रल नर्वस सिस्टम में जितने भी इम्पोर्टेंट टॉपिक्स हैं वो हम वन बाय वन कवर करेंगे. सही है. माइग्रेन से हम स्टार्ट लेंगे. ठीक है. माइग्रेन क्या है? माइग्रेन इज़ अ टाइप ऑफ हेडेक. ठीक है. हेडेक की डिफरेंट टाइप्स होते हैं, उसमें से एक मेजर और कॉमन टाइप जो है वो माइग्रेन है. ठीक है. अच्छा, माइग्रेन की पैथोफिजियोलॉजी क्या होती है कि इसमें ब्रेन में डीपोलराइजेशन एंड हाइपरपोलराइजेशन ऑफ सेल्स होता है. सही है. जिसकी वजह से डायलेशन ऑफ द विसल्स हो जाता है और उस डायलेशन ऑफ द विसल्स की वजह से एक्सट्रीम हेडेक होता है. ठीक है. दिस इज द पैथोफिजियोलॉजी ऑफ माइग्रेन. क्या होता है कि डीपोलराइजेशन ऑफ द सेल्स एंड हाइपरपोलराइजेशन ऑफ द सेल्स हो जाता है. सही है. उसकी वजह से विसल्स जो है वो डायलेट हो जाते हैं और विसल्स की डायलेशन की वजह से इस रिजल्ट हमारे पास हेडेक होता है. ठीक है. अच्छा, जब भी माइग्रेन होता है तो उससे पहले एक स्टेट आता है जिसको हम ओरा स्टेट कहते हैं. ठीक है. इस स्टेट में क्या होता है कि पेशेंट को पहले से हेलुसिनेशंस और विजुअल डिस्टर्बेंसेस और ऑडिटरी डिस्टर्बेंसेस इस टाइप की जो सिम्टम्स है वो स्टार्ट हो जाते हैं. सही है. तो इससे हमें अंदाज़ा हो जाता है कि अब जो है पेशेंट धीरे धीरे माइग्रेन की तरफ जा रहा है. ठीक है. वो कौन से फैक्टर्स हैं जो माइग्रेन को ऐड करता है या माइग्रेन जो है उस केस में सेवेयर होता है? तो एक हमारे पास है इंक्रीज एस्ट्रोजन स्टेट. सही है. जब फीमेल्स मेंस्ट्रुअल साइकिल में होते हैं तो उनकी एस्ट्रोजन हार्मोन्स जो है वो ज़्यादा होते हैं उस टाइम पे. तो एस्ट्रोजन हार्मोन के अमाउंट जो है वो माइग्रेन को सेवेयर करता है. ठीक है. इसके अलावा जो फीमेल ओरल कंट्रासेप्टिव पिल्स यूज़ करते हैं तो उसमें भी जो है माइग्रेन की सेवेरिटी के चांसेस ज़्यादा होते हैं. सही है. तो हार्मोनल डिस्टर्बेंसेस की वजह से भी माइग्रेन की सेवेरिटी हो सकती है. अब हमारे पास क्लिनिकल फीचर्स ऑफ माइग्रेन क्या होंगे? हमें कैसे पता चलेगा कि मतलब ये जो स्टेट है ये माइग्रेन की तरफ जा रहा है या हमें डायग्नोसिस किस तरह मिलेगी? तो सबसे पहले हमारे पास माइग्रेन में डिफरेंट स्टेजेस होते हैं. एक प्रोड्रोम स्टेज होता है. ठीक है. एक ओरा स्टेज होता है और उसके बाद फिर क्लासिकल माइग्रेन स्टार्ट होता है. तो प्रोड्रोम स्टेज में क्या होता है कि उसमें पेशेंट जो है उसको थकावट महसूस होती है. ठीक है. पेशेंट इरिटेबल टाइप होता है. ठीक है. अच्छा, उसमें सही से ऑब्वियस सिम्टम्स नहीं होते, मतलब कोई हेलुसिनेशंस या ऑडिटरी डिस्टर्बेंसेस या विजुअल डिस्टर्बेंसेस इस तरह की कोई सिम्टम्स स्टार्ट नहीं हुए होते, लेकिन ऐसे ही पेशेंट इरिटेबल और वीकनेस फील करता है और टायर्डनेस फील करता है. सही है. तो दैट इज़ अ प्रोड्रोम स्टेज ऑफ माइग्रेन. उसके बाद फिर जो सेकंड स्टेज हमारे पास आता है दैट इज़ ओरा स्टेज. ठीक है. या इसमें ओरा स्टेज में जो है या ओरा स्टेज होता है या सेंसरी सिम्टम्स आते हैं. ठीक है. ओरा स्टेज में क्या होता है कि हेडेक की ओरा स्टेज हेडेक के पहले होता है और इसमें होता है विजुअल डिस्टर्बेंसेस. ठीक है. हेलुसिनेशंस होती है. ठीक है. अच्छा, विजुअल डिस्टर्बेंसेस में क्या होता है कि पेशेंट को टाइप ऑफ जिगजैग लाइंस वगैरह दिखाई देते हैं या कोई स्पॉट्स या फ्लैश लाइट्स या ब्राइट लाइट्स या इस तरह कोई ऑडिटरी आवाज़ें सुनाई देती है. ठीक है. तो दैट इज़ द ओरा स्टेज ऑफ माइग्रेन. अच्छा, इसमें हेलुसिनेशंस ये होती है कि मतलब इस तरह नहीं होता है कि पेशेंट को कोई लोग दिखाई दे रहे हैं या कुछ इस तरह, लेकिन बस कुछ विजुअल डिस्टर्बेंसेस एंड ऑडिटरी डिस्टर्बेंसेस होती है, मतलब कि डिफरेंट किस्म की लाइंस और पेशेंट की विजन जो है वो डिस्टर्ब होती है, वो सही से नहीं देख पाता, उसको डिफरेंट स्पॉट्स या फ्लैश लाइट्स या जो रोशनी होती है वो आंखों पे अच्छी नहीं लगती. तो दीज आर द ओरा स्टेट्स ऑफ माइग्रेन. ठीक है. अच्छा, फिर जब प्रोड्रोम स्टेज के बाद ओरा स्टेज हो जाता है उसमें सेंसरी सिम्टम्स में बॉडी वीकनेस और स्लरिंग ऑफ स्पीच भी हो सकता है. ठीक है. अगर पेशेंट ओरा स्टेज में है तो हो सकता है कि उसे स्लरिंग ऑफ स्पीच हो. उसके बाद फिर हमारे पास सही क्लासिकल माइग्रेन स्टार्ट होता है जो कि एक्चुअल माइग्रेन है. उसमें क्या होता है? एक्सट्रीम हेडेक होता है. ठीक है. फोटोफोबिया हम नोट करते हैं कि जो माइग्रेन के पेशेंट्स होते हैं वो ज़्यादातर डार्क रूम्स में रहना पसंद करते हैं. ठीक है. तो वो फोटोफोबिक हो जाते हैं, उन्हें उनकी आइज़ जो है वो रोशनी को बर्दाश्त नहीं कर पाती. मूवमेंट डिस्टर्बेंसेस होती है. ठीक है. अच्छा, अगर माइग्रेन बहुत ज़्यादा सेवेयर है और हेडेक बहुत ज़्यादा है तो उसके साथ जो एसोसिएटिंग फैक्टर्स है उसमें वॉमिटिंग भी होता है. ठीक है. अच्छा, यूजुअली जो माइग्रेन है वो तो 4 to 8 आवर्स तक लास्ट करता है. ठीक है. जो कॉमन है, लेकिन हो सकता है कि ये 4 to 72 आवर्स तक भी लास्ट करे, 2 to 3 days तक. सही है. लेकिन 4 to 8 आवर्स जो है वो ज़्यादा कॉमन है. अच्छा,
مائگرین کی کیس کے لیے کوئی اسپیسیفک انویسٹیگیشنز نہیں ہے، اس کی ڈائگنوسس جو ہے وہ کلینکلی بیسڈ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. کلینکلی ہم جو ہے مائگرین کو ڈائگنوز کر دیتے ہیں سمٹمس سے اور ہسٹری سے، کہ مطلب یہ جو ہے یہ پیشنٹ ابھی مائگرین کے اسٹیٹ میں جا رہا ہے یا اس کو آلریڈی مائگرین ہوا ہے، ٹھیک ہے. ہسٹری میں پیشنٹ اورا کا بتائے گا، پروڈروم اسٹیج کا بتائے گا، ٹھیک ہے. آڈیٹری اور فوٹوفوبیا ہوگا، ٹھیک ہے. فلیشز آف لائٹس. تو یہ سارے سمٹمس جو ہے، یہ سارے ڈسٹربنسز پیشنٹ کو ہوں گے تو ہم ڈائگنوز کریں گے کہ دیٹ از مائگرین، ٹھیک ہے. اب ہم مینیج کس طرح کریں گے؟ سب سے پہلے تو اسٹارٹ میں ہم پیراسیٹامول سے اسٹارٹ لیں گے، ٹھیک ہے. اگر اس سے ریلیف ہو جائے تو ٹھیک، نہیں تو پھر ہم جو ہے انسیٹس پہ جائیں گے، ٹھیک ہے. اگر بہت زیادہ وامٹنگ ہو رہی ہے تو اس کے ساتھ ہم اینٹی ایمیٹکس میٹاکلوپرومائڈ بھی یوز کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. اس کے علاوہ ہم سومیٹرپٹین یوز کریں گے، ٹھیک ہے. سومیٹرپٹین کیا کرتا ہے کہ آئن چینلز کو بیلنس کرتا ہے. جس طرح کہ ہم نے ابھی پیتھوفزیولوجی میں ڈسکس کیا کہ مائگرین میں ہائپر پولرائزیشن اینڈ ڈی پولرائزیشن آف سیلز ہوتا ہے، ٹھیک ہے. تو اس کو بیلنس کرنے کے لیے ہم سومیٹرپٹین یوز کریں گے، ٹھیک ہے. اچھا، اوائڈ ارگٹ بیکاز اٹ کاز ڈیپینڈنس. سومیٹرپٹین میں جو ارگٹ ہے اس کو ہم جو ہے اوائڈ کریں گے، کیونکہ اس کی وجہ سے جو ہے وہ جو ہے ڈیپینڈنس کاز کر سکتا ہے، ٹھیک ہے. تو جو ڈرگز ڈیپینڈنس کاز کرتے ہیں ہم اسے زیادہ تر اوائڈ کرتے ہیں. اچھا، یہ تو ہمارے پاس نارمل ٹریٹمنٹ ہوئی کہ مطلب پیشنٹ کو مائگرین کا اٹیک آیا ہے تو پیراسیٹامول دے دیا، نہیں تو انسیٹس دے دیا، سومیٹرپٹین اینٹی ایمیٹکس، ٹھیک ہے، تاکہ اس کے جو سمٹمس ہے وہ ریلیو ہو جائے. اب اگر ہمارے پاس ایسا پیشنٹ آتا ہے جس کو منتھ میں 2 to 3 اٹیکس آتے ہیں، صحیح ہے، مطلب اس کا مائگرین بہت زیادہ سیویئر ہے، اس کو بار بار مائگرین کے اٹیکس آتے ہیں، تو پھر اس پیشنٹ کو ہم پروفائلیکٹک ٹریٹمنٹ دیں گے تاکہ وہ ہیڈیک یا وہ جو مائگرین ہے وہ پیشنٹ کو نہ آئے. تو اس کے لیے ہم کیا کرتے ہیں؟ ویسے ایکٹیو ڈرگس یوز کرتے ہیں، ٹھیک ہے. جس طرح ہم نے پیتھوفزیولوجی میں پڑھا کہ کیا ہوتا ہے ہائپر پولرائزیشن، ڈی پولرائزیشن آف سیلز. اس کے علاوہ ہمارے پاس ویزو ڈائلیشن آف دا ویسلز ہو جاتا ہے، صحیح. تو اس کو جو ہے کنٹرول کرنے کے لیے ہم ویزو ایکٹیو ڈرگس دیں گے، ٹھیک ہے. اچھا، بیٹا بلاکرز ہم یوز کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. بٹ بیٹا بلاکر جو ہے وہ بھی ویسلز کے ڈائلیٹیشن کو کنٹرول کرتا ہے تو ہم وہ یوز کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. اس کے علاوہ ہم اینٹی ڈپریسنٹس بھی یوز کرتے ہیں کیونکہ مائگرین زیادہ تر ریلیٹڈ ٹو ڈپریشن ہی ہوتا ہے، ٹھیک ہے. سیلیکٹیو سیروٹونین ری اپٹیک انہیبیٹرز جو ہے دیز آر دا کامن اینٹی ڈپریسنٹس وچ کین بی یوزڈ ان دا کیس آف مائگرین، ٹھیک ہے. ایسٹروجن جو ہے وہ اس کو ایڈ کرتا ہے. ایسٹروجن کی وجہ سے مائگرین کا جو سیویریٹی ہے وہ زیادہ ہو جاتی ہے، تو اس وجہ سے ہم اوائڈ ایسٹروجن کریں گے تاکہ جو سیویریٹی ہے وہ کم ہو. اس کے علاوہ اینٹی ایپیلیپٹکس بھی یوز کرتے ہیں اگر مائگرین اتنا سیویئر ہے کہ اس کی وجہ سے سیزرز یا ایپیلیپسی یا فردر مائگرین جو ہے وہ اس میں کنورٹ ہو سکتا ہے، تو پروفائلیکٹیکلی ہم جو ہے پیشنٹ کو اینٹی ایپیلیپٹکس بھی دیں گے، صحیح ہے. تو یہ ہمارے پاس چھوٹا سا ٹاپک ہے سی این ایس کا، اس سے ہم نے اسٹارٹ کیا ہے. نیکسٹ پھر ہم جو ہے اسٹروک ڈسکس کریں گے اور ایپیلیپسی ڈسکس کریں گے، جو کہ سی این ایس کے یونٹ کے بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ اور کامن ٹاپکس.